मसीह में आप सबको सलाम। खुदावंद आपको और आपके ख़ानदान को बरकत, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। मसीह यीशु नासरी के नाम से आमीन। हमारे लिए आज की तिलावत असरा नबी की किताब 9वां बाब 5वीं से 9वीं आयत तक। खुदा हमारी गुलामी में हमें नहीं भूला है। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दुस के नाम से आमीन। एक दिन मैं अजरा शाम की कुर्बानी के वक्त अपनी गमगीनी से उठा और अपने फाड़े हुए पैरों और जुब्बा में अपने घुटनों पर झुका और अपने हाथ खुदावंद अपने खुदा की तरफ फैलाए और कहा, ऐ मेरे खुदा, मैं जहालत के मारे शर्मिंदा हूँ कि तेरी तरफ अपना मुंह उठाऊं। ऐ मेरे खुदा, क्योंकि हमारी तकसीर बढ़ती बढ़ती हमारे सरों से बुलंद हो गई है और हमारी खताएं आसमान तक पहुंच गई हैं। अपने बाप दादा के वक्त से लेकर आज के दिन तक हम नहायत ही कसूरवार होते आए हैं और अपनी तकसीर के बायस हम और हमारे बादशाह और हमारे काहिन दूसरे मुल्कों के बादशाहों के हाथों में तलवार और जलावतनी और गारत और शर्मिंदगी रुई के लिए हवाले किए गए हैं, जैसा कि आज के दिन है। लेकिन अब थोड़े अरसा से खुदावंद हमारे खुदा की तरफ से हम पर फजल हुआ है, ताकि वो हमारा बकिया बचा रखे और अपने पाक मकान में हमको पनाह अता करे, और कि हमारा खुदा हमारी आँखों को रोशन करे और हमारी गुलामी में हमें कुछ ताजगी बख्शे, क्योंकि हम तो गुलाम हैं, मगर हमारे खुदा ने हमारी गुलामी में हमको तर्क नहीं किया है, बल्कि शयान फारस की मेहरबानी को हम पर माहिल किया है, ताकि हमको ताजगी बख्शे कि हम अपने खुदा के घर को तामीर करें और इसकी शिकस्तगी की मुरम्मत करें। और उसने हमको यहूदा और यरूशलेम में एक पनाह अता की है। कलाम के पढ़े और सुन जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। आज का ज़बूर पढ़ा जाएगा, ज़बूर 13, दूसरी आयत, चौथी आयत और 6 से 8वीं आयत तक। जमाती जवाब। मुबारक हो खुदा जो अब तक जिंदा है। खुदा ही ताज़ियाना लगाता और फिर तरस खाता है। वही आलम असफल में उतारता और फिर ऊपर लाता है। कोई नहीं है जो उसके हाथ से छूट सके। जमाती जवाब। मुबारक हो खुदा जो अब तक जिंदा है। उसी ने हमें उनके दरमियान परगंदा किया। वही हम उसकी अजमत जाहिर करें और तमाम जिंदों के सामने उसकी हम्द करें, क्योंकि वही हमारा खुदावंद और हमारा खुदा है। वही अब्दुल आबाद तक हमारा बाप है। जमाती जवाब। मुबारक हो खुदा जो अब तक जिंदा है। अब इस पर गौर करो कि उसने तुम्हारे लिए क्या किया है। पूरी आवाज देकर उसका शुक्र करो। सदाकत के खुदावंद को मुबारक कहो। ज़मानों के बादशाह की हम्द करो। जमाती जवाब। मुबारक हो खुदा जो अब तक जिंदा है। मैं भी अपनी असीरी के मुल्क में उसका शुक्र करूँगा
اور ایک خطاکار قوم کے سامنے اس کی قدرت و عظمت ظاہر کروں گا۔ جماعتی جواب: مبارک ہو خدا جو ابد تک زندہ ہے۔ اے گناہگارو پھرو اور خداوند کے سامنے نیکی کرو، شاید کہ وہ تم پر مہربان ہو کر تم پر رحمت کرے۔ جماعتی جواب: مبارک ہو خدا جو ابد تک زندہ ہے۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سن جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ آج کی انجیل مقدس لوکا کے مطابق 9واں باب پہلی سے 6 آیت۔ جماعتی جواب: یسوع نے انہیں بھیجا تاکہ خدا کی بادشاہی کی منادی کرے اور بیماروں کو شفا دے۔ ایک دن یسوع نے ان 12 کو بلا کر انہیں سب بدروحوں پر اور بیماروں کو دور کرنے کے لیے قدرت اور اختیار بخشا اور انہیں بھیجا تاکہ خدا کی بادشاہی کی منادی کرے اور بیماروں کو شفا دے، اور اس نے ان سے کہا کہ راہ کے لیے کچھ نہ لو، نہ لاٹھی، نہ تھیلی، نہ روٹی، نہ نقدی، اور 2 کرتے بھی تمہارے پاس نہ ہوں، اور جس کسی گھر میں داخل ہو وہیں رہو اور وہاں سے روانہ نہ ہو، اور جہاں لوگ تمہیں قبول نہ کریں اس شہر سے باہر جا کر اپنے پاؤں کی گھر جھاڑ دو تاکہ ان پر گواہی ہو۔ اور وہ روانہ ہو کر گاؤں جا کر ہر جگہ خوشخبری سناتے اور شفا دیتے پھرے۔ انجیل مقدس کی صلہ سے ہمارے گناہ معاف کیے جائیں۔ اے مسیح تیری ستائش ہو۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سن جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔ عزیز دوستو، آپ سب سے گزارش ہے اس چینل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کامنٹس کریں، اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ جس طرح آپ خداوند کے پاک اور زندہ کلام سے برکت پاتے ہیں، صحت پاتے ہیں، تندرستی پاتے ہیں اور خداوند کی نجات حاصل کرنے کے لائق ٹھہرتے ہیں، اسی طرح غیر اقوام تک بھی اس چینل کو شیئر کریں تاکہ وہ بھی خداوند کے پاک اور زندہ کلام سے برکت پائیں، صحت پائیں، تندرستی پائیں اور خداوند کی نجات حاصل کرنے کے لائق ٹھہرے، آمین۔